हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, सिख मज़हब का आगाज़ 15वीं सदी में बाबा गुरु नानक ने किया। उनके बाद उनके पेशरो 9 गुरुओं ने सिख अकायद को आने वाली कई सदियों तक फ़रोग़ देने का काम किया। 5वें गुरु अर्जन के दौर में सिखिज़म बहुत ज़्यादा मुस्तहकम हुआ और दुनिया भर में फैल गया। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सिख मज़हब के अकायद और नज़रियात के बारे में और आपको बताएंगे कि इस मज़हब की तारीख कितनी पुरानी है और आपको इनकी कुछ अहम इबादत के बारे में भी बताएंगे। मौजू के आगाज़ से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन ग्रामी, सिख मत एक तौहीदी मज़हब है। इस मज़हब के पैरोकारों को सिख कहा जाता है। सिखों की मजहबी किताब शरीआती ग्रंथ ज्ञान गुरु ग्रंथ साहब है। आमतौर पर सिखों के 10 संगतर माने जाते हैं, लेकिन सिखों की मजहबी किताब में 6 रहनुमाओं के साथ साथ 30 भक्तों की बानी है, जिनको अमूमी तालीमात को सिख रास्ते पर चलने के लिए अहम माना जाता है। सिखों के मजहबी मकाम को गुरुद्वारा कहते हैं। 1469 में पंजाब में एक हिंदू घराने के यहाँ पैदा होने वाले नानक देव ने ग्रंथ को खोजा और ग्रंथ की तालीमात को देश देशांतर में खुद जाकर फैलाया। सिख इन्हें अपना पहला रहनुमा मानते हैं। ग्रंथ की तबलीग बाकी 9 गुरुओं ने की। 10वें रहनुमा गोबंद सिंह ने यह तबलीग का काम खालसा को सौंपा और ज्ञान गुरु ग्रंथ साहब की तालीमात पर अमल करने की नसीहत की। सनत कबीर धाना सादहाना रामंद परमानंद नामदियू और तकारुम वगैरह जिनके अकवाल आदि ग्रंथ में दर्ज हैं। इन भक्तों को भी सिख संगतरों जैसे मानते हैं और इनकी तालीमात पर अमल करने की कोशिश करते हैं। सिख एक खुदा को मानते हैं जिसे वो ओंकार कहते हैं। उनका अकीदा है ये ईश्वर अकाल और निरंकार है। सिख मत के बारे में अक्सर कहा जाता है कि ये हिंदू मत और इस्लाम के दरमियान हम आहंगी पैदा करने की कोशिश के नतीजे में वजूद आने वाला मजहब है, लेकिन सिख मत को दोनों मज़ाहिब की हम आहंगी के तौर पर देखना सिख मत की मजहबी और सकाफती इनफरादियत का अहाता नहीं करता। सिख मत को इस्लाम और हिंदू मत के दरमियान समझौता कहना ऐसा ही होगा जैसे किसी मसीह को एक बिदती यहूदी कहे। सिख मत कोई फ़िरका नहीं और ना ही 2 नस्ला मज़हब है, बल्कि ये एक अलग मजहबी तहरीक है। सिख मत का तस्लीम शुदा बानी गुरु नानक जो 1469 में पैदा हुआ और 1538 में इसकी वफ़ात हुई। सिख मत के पैरोकारों का कहना है कि नानक को खुदा की तरफ से बराह रास्त बलाहट मसूल हुई थी, जिसकी बदौलत वो एक गुरु बन गया था। वो जल्द ही शमाल मशरकी हिंदुस्तान के पंजाब के इलाके में अपनी अकीदत और तकवा अपने इस जुर्रतमंदाना दावे की बदौलत मशहूर हो गया कि कोई मुसलमान नहीं है और ना ही कोई हिंदू। उसने अपने काफ़ी तादाद में शागिर्दों को जमा कर लिया था, जिनको सिखों के नाम से उसने पहचान दी। उसने सिखाया कि खुदा एक है और उसने खुदा को सतनाम या अकनकार के तौर पर मुतारफ़ करवाया। अकनकार में इक का मतलब एक है और ओम एक सूफियाना बईदुल फ़हम आवाज़ बमाने खुदा और कार बमाने मालिक है। इस वहदानियत में कोई शख्सियत शामिल नहीं और ना ही ऐसे किसी भी किस्म के मशरकी वहदतुल वजूद अकीदे के तौर पर लिया जाना चाहिए, यानी जो ये सिखाता है सब कुछ ही खुदा है और खुदा ही सब कुछ है। ताहम नानक ने पूरन जन्म यानी नए जन्म और कर्मा के नज़रियात को बरकरार रखा, जो मशरकी मज़ाहिब जैसे बुद्ध मत, हिंदू मत और ताऊ मत के काबिल ज़िक्र उसूल हैं। नानक ने यह तालीम दी कि कोई भी शख्स खुदा के साथ सूफियाना इत्तेहाद, ख़ास अकीदत और भजन वगैरह गाने की बदौलत ही पुनर्जन्म यानी संसारा के चक्कर से बच सकता है। यही नहीं कि नानक के बाद 9 मुकर्रर करदा गुरुओं की एक अटूट सिलसिला था, जिसने 18वीं सदी 1708 तक सिख मत की क़ियादत बरकरार रखी। सिख मत असल में अमन पसंद मजहब था, लेकिन वो ज़्यादा देर अपनी इस हालत को बरकरार न रख सका। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने से इनकार को मुसलमानों की तरफ से तौहीन रिसालत के तौर पर लिया गया और इस मज़हब को इस्लाम की तरफ से ज़्यादा मुखालफत का सामना करना पड़ा, जिसकी तारीख में पहले ही कई एक जंगों का जिक्र मिलता है। 10वें गुरु गोबंद राय के वक़्त तक, जिसे गोबंद सिंह यानी शेर भी कहा जाता है, सिख जंगजुओं का आलमी शोहरत याफ्ता तबका खालसा मुनज़्ज़म हो चुका था। खालसा की खुसूसियत उसके 5 काफ थे, जिनमें केश यानी लंबे बाल, कंगा यानी बालों में फौलादी कंगी, कच्छा यानी छोटी पतलून, कारा यानी लोहे का कंगन और करपान एक तलवार या खंजर जो पहलू में पहना जाता है। अंग्रेज़ों ने जो उस वक़्त हिंदुस्तान में नौआबादियाती मौजूदगी रखते थे,
خالصہ کو جنگجوؤں اور اپنے باڈی گارڈز کے طور پر استعمال کیا۔ گوبند سنگھ کو بالآخر مسلمانوں نے قتل کر دیا۔ وہ آخری گرو تھا اور اس کا جانشین کون تھا، یہ ایک اہم سوال ہے۔ سکھوں کی مقدس کتاب آدی گرنتھ نے اپنے متبادل گرو گرنتھ کے طور پر اس کی جگہ لے لی۔ آدی گرنتھ کی اگرچہ پوجا تو نہیں کی جاتی لیکن اسے الہی حیثیت دی جاتی ہے۔ اسلام کا مطلب اللہ تعالیٰ کی رضا کے آگے اطاعت و فرما برداری، اور لفظ سکھ سنسکرت زبان سے نکلا ہے جس کا معنی ہے شاگرد، چیلا یا طالب علم کے ہیں۔ دونوں مذاہب کی تعلیمات معاہدانہ ہیں اور ان کے پیروکار خدائے واحد پر ایمان رکھتے ہیں۔ صوفی مسلم اور سکھ مت دونوں کا عقیدہ ہے کہ ہر چیز کا خالق ایک ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ اپنی 99 صفات اپنی مخلوق میں گاہے بگاہے ظاہر اور تقسیم کرتا ہے، جبکہ سلفی مسلمانوں کا عقیدہ مختلف ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ خصوصیت اور صفات اس کی مخلوق سے الگ ہیں اور صرف اس کے تخت پر براجمان ہیں۔ اسلامی عقیدہ ہے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی تھے جن پر 7ویں صدی عیسوی میں قرآن نازل ہوا۔ سکھ مت کی بنیاد بابا گرو نانک نے 15ویں صدی عیسوی میں رکھی۔ گرنتھ صاحب سکھ مت کے مقدس کتاب اور صحیفہ ہے اور سکھ گرنتھ صاحب کو زندہ گرو مانتے ہیں۔ اسلامی قوانین کی بنیاد قرآن و سنت پر ہے جسے شریعت کہتے ہیں۔ دوسری طرف گرنتھ صاحب میں کوئی مخصوص احکامات نہیں۔ ہر مسلمان پر روزانہ 5 وقت کی نماز ادا کرنا فرض ہے اور نماز اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک ہے۔ اسلام میں سالانہ زکوٰۃ دینا لازمی ہے۔ سکھ مت میں ایک رسم نت نام کے نام سے جانی جاتی ہے جس میں پنج بنی عبادات کا پڑھنا شامل ہے۔ گرو نانک کی وضع کردہ چند عقائد کیرت کرتا یعنی بغیر کسی بے ایمانی اور برائی کے زندگی بسر کرنا۔ نمبر 2 نام جپنا، خدائے واحد کا ذکر کرنا، اور ونڈ چکر یعنی خدمت خلق سکھ مت کے بنیادی عقائد میں سے ہیں۔ حج کرنا اسلام میں فرض ہے جبکہ سکھ مت میں حج اور ختنہ کی رسم کی سخت مخالفت ملتی ہے۔ سکھ مت کے 10ویں گرو گوبند سنگھ کے مطابق تمام رسومات اور زیارات سکھ اپنے گردوارے میں سر انجام دیں۔ تاریخ میں سکھ مت اور اسلام کے درمیان میں تعمیری مماثلت اور تقریبی محاذ آرائیوں کا ذکر بھی ملتا ہے۔ سکھ مت کا ماننا ہے کہ خدا بے ہیبت اور کسی واضح شکل کے بغیر ہے۔ یہ عقیدہ وحدت الوجود اور عقیدہ توحید کی ایک قسم ہے۔ نرگن کے مطابق خدا ایک غیر صفاتی مبہم نادیدہ مگر ہر جا موجود اور اثر پذیر شے کا نام ہے، جبکہ سرگن کے مطابق خدا کی خوبیاں صفات تمام مخلوق میں آشکار ہیں۔ جبکہ اسلام سختی سے خدا تعالیٰ کی وحدانیت پر زور دیتا ہے۔ اسلام کے مطابق خدا ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ اسلام بت پرستی یا دیو دیوتاؤں کے ماننے سے بیزار ہے۔ یہ توحیدی نظریہ اسلام میں شہادت یعنی گواہی کہلاتا ہے۔ یہ اسلامی عقیدہ شہادت کا حصہ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، جس کا ترجمہ ہے کہہ دو اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ یہ قرآن پاک کی سورہ اخلاص کا ترجمہ ہے۔ اگر سکھوں کی کتاب کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید کے بارے میں ذکر کریں تو قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کر کے پوری دنیا کے سامنے اپنا آخری قانون بیان کر دیا ہے، اور اس کی سچائی کی سب سے بڑی دلیل تو یہ ہے کہ دنیا کی کوئی بھی کتاب اتنا عرصہ محفوظ نہیں رہی کہ 14 صدیاں گزر گئی، آج بھی اس میں ایک حرف کا بھی تغیر نہیں دیکھا گیا۔ جیسا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر حرف بہ حرف اتارا گیا تھا، ایسا ہی آج تک موجود ہے۔ ایسی کوئی اور آسمانی کتاب آج تک باقی نہیں ہے، تو بابا جان کی کتاب تو بہت دور کی بات ہے۔ ناظرین گرامی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی اسلام اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، اور جب کل قیامت کے دن ہم اٹھائے جائیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ان امتیوں کے اندر اٹھائے جائیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور خدا تعالیٰ پر ایمان رکھا۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔